इस फैमिली का एक बेटा था जिसकी टांग में मसला था और तकरीबन 4 माह से वो अस्पतालों में धक्के खाते रहे, लेकिन उनका किसी ने भी ऑपरेट नहीं किया। मैं जी खाने वाले के 2 दफ़ा उन्होंने नहीं सुने, फिर अब मैं गरीब लोग हम और किसी जा नहीं सके, हड्डी जोड़ा कोलगेट बंद रहे और जुड़ी नहीं, फिर खाने वाला के उन्होंने हाथों घबरा दिया, फिर मैं भाई अरसल के पास आई, उन्होंने मेरा मसला हल कराया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू डिजिटल के साथ मैं हूँ ज़ाहिर सिंधु। नाजरीन, इस वक्त मैं तहसील कबीरवाला के एक छोटे से कस्बे में मौजूद हूँ, बस्ती गरीबाबाद में। तो यहाँ पर जो है गरीब फैमिली है, आप मेरे अकब में देख सकते हैं, उनका घर है, एक ही कमरा है। यहाँ पे जो है इस फैमिली का एक बेटा था जिसकी टांग में मसला था और तकरीबन 4 माह से वो अस्पतालों में धक्के खाते रहे, लेकिन उनका किसी ने भी ऑपरेट नहीं किया। तो मज़ीद जो तफसीलात है हम इस फैमिली से जानेंगे, हमारे साथ जुड़े रहें। जी नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ जो है अदनान और उनकी वालदा मौजूद हैं। अदनान भाई की टांग का जो मसला था वो तो हल करवा लिया गया है, तो मज़ीद तफसीलात जो है इनकी वालदा से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये बताइएगा कि अदनान भाई को कब से ये मसला है और आप कहाँ कहाँ तक गए हैं? इस मार्च का ये टांग टूटी है। अच्छा, 23 मार्च को। हाँ जी। फिर आप कहाँ कहाँ गए हैं? मैं जी खाने वाले के 2 दफ़ा उन्होंने नहीं सुने, फिर अब मैं गरीब लोग हम और किसी जा नहीं सके, हड्डी जोड़ा कोलगेट बंद रहे और जुड़ी नहीं, फिर खाने वाला के उन्होंने हाथों घबरा दिया, फिर मैं भाई अरसल के पास आई, उन्होंने मेरा मसला हल कराया। अच्छा जी। अच्छा, अब आपके बेटे का जो है ऑपरेशन भी हो चुका है, तो डॉक्टर क्या बताते हैं, अब सही है? हाँ जी सही है। असल में इनकी टांग को मसला क्या था? टूट जी, गई थी? हाँ जी टूट गई थी। अच्छा, फिर ये 4 माह ऐसे ही पड़ा रहा? जी है जी, ऐसे पड़ा। अच्छा जी। अच्छा, सबसे पहले आप कौन से हॉस्पिटल में गए? सबसे पहले खाने वाले। खानेवाल गए हैं? हाँ जी। अच्छा, पहले बनवाए बागड़ू, अच्छा, हड्डी कागड़ जोड़ से। कर। हाँ जी, उन्होंने सही नहीं बनी, मोड़ा से थे कबीरा ले गए हैं, जी, उन्होंने सानू भेजा खाने वाल, जी, उन्होंने सानू रेफर कर दिता निस्तर। जी। निस्तर विच जी फिर भाई अरशद ने आख्या भी ये जरा ना खाने वाला ने जरा नहीं सुनी तो निस्तर लेके सुनी, उन्होंने अदनान रसूल से ऑपरेशन कराया। हाँ जी। प्राइवेट तौर पे हाँ, सब लोगों ने मदद कर मदद की है। हाँ। अदनान भाई, क्या हाल चाल है? ठीक भाई, कैसी तबीयत है आप? ठीक ठाक। ठीक है। अब ठीक है। अच्छा, पहले तो बड़े तंग होते होंगे आप? हाँ जी। अच्छा, वॉशरूम कैसे जाते थे? बड़ी मुश्किल से? इधर इधर ही? हाँ जी। अच्छा, अब आप क्या कहना चाहेंगे? आपको 4 माह इधर पड़े रहे हैं, आप गवर्नमेंट के अस्पतालों में भी गए हैं, तो आपका मसला हल नहीं हुआ, तो क्या कहेंगे आप? आने वाल गए जी, पया उठो निन कीता, अच्छा फिर जी ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ अदनान रसूल कोल गए, उठो बड़ी मुश्किल नाल प्राइवेट होया। जी नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ अदनान के वालिद साहब मौजूद हैं। सर कबीर वाला में गए, अच्छा उन्होंने खाने वाल रेफर कर देता, अच्छा, खाने वाले ने निस्ता रेफर कर देता। रेफर कर दिया? हाँ जी, उन्होंने कहा कि ये हमारे पास का रोग नहीं है। अच्छा फिर भाई अरशद साहब की मेहरबानी है जी, जिसने ये ऑपरेट प्राइवेट करवाया है अदनान रसूल से। अदनान रसूल से। जी अच्छा, अब आप मुतमईन हैं, खुश हैं? जी बिल्कुल बिल्कुल अच्छा, अब ख्याल भी रखा जा रहा है आपके बेटे का? बिल्कुल, जो बिल्कुल खाने तिकर दे रहा है। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ अरशद संगा साहब मौजूद हैं, जो कि कबीरवाला के एक मशहूर शहरी हैं और गरीबों के बड़े काम आते हैं। तो इनसे सारी स्टोरी जानते हैं कि किस तरह इनको कॉल आई, फिर किस तरह ये जो है हॉस्पिटल उनको लेके गए, फिर आगे डॉक्टरों ने क्या कहा। तो अरशद भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया, हमारे लिए टाइम निकाला। जी वेलकम। अच्छा अरशद भाई, बताइएगा इस बच्चे को कब मसला बना और आपने किस किस से रब्ता किया? जी इस तरह के जी, ये खातून मेरे पास आई थी दफ्तर में मांगती हुई, तो उसने अपनी जो ये बताया अपने बेटे के बारे में, तो हम फ़ौरन उसी वक्त उठे और उसके घर चले गए। वहाँ जाके पता चला कि उसका बेटा 4 माह से चारपाई पे पड़ा है और उसकी टांग फ्रैक्चर है और इनके पास पैसे नहीं है, खातून के पास बेफारम नहीं है, शनाख्ती कार्ड नहीं है, और वो जूनियर कौंसल गई, नादरा दफ्तर गई, किसी ने उसकी वो मसला हल नहीं किया।
اور ہم نے پھر کوشش کی، امین وارثی صاحب نے بھی تعاون کیا، ڈی سی صاحب سے کہا کہ کوشش یہی تھی کہ سرکاری ہاسپٹل سے فری علاج کروا دیں، کچھ ہم اپنی طرف سے کریں گے، ایمبولینس اپنی تھی گھر سے اٹھا لائے، پر سول ہاسپٹل گیا ہے، یہاں سے ریفر ہوئے، ایم ایس نے کیا اور لکھ کر دیا کہ یہ ڈی سی صاحب کا حکم ہے، سی او صاحب کا حکم ہے، اس کا مفت علاج کیا جائے، لیکن خانیوال میں جو 3 ڈاکٹر موجود ہیں انہوں نے نہ داخل کیا نہ چیک کیا، بس دیکھتے ہی انہوں نے فوراً ریفر ٹو ملتان کر دیا۔ تو ہم نے سوچا کہ یہ خجل خوار ہو، اب گھر سے تو لے آئے ہیں تو ایسے نہیں جائیں گے، تو ہم راستے میں قادر پور راما ڈاکٹر نار رسول کے ممنون مشکور ہیں، ان کے ہاسپٹل میں چلے گئے، بس ان کو کہا انہوں نے آپریٹ کر دیا، ان کی بڑی مہربانی، اور جو پیسے ہمارے پاس تھے اور پھر لوگوں نے تعاون شروع کر دیا، یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے، اس ذات نے آسانی بھی پیدا کی، اور اس ڈاکٹر صاحب کو بھی کچھ فیس دی ہم نے، دوائیاں لے کر دی ہیں، اس کے گھر کے اخراجات، جب تک وہ چارپائی پر ہے، جب تک وہ خود نہیں چلنے لگ جاتا، اس کا زخم صحیح نہیں ہوتا، ہم نے بھی تہیا کیا، اور یہ صرف رب کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، اور حوصلہ دینے والی ذات رب کی ہے، اور سارے انتظام کا کرنے والی ذات رب کی ہے۔ بہت سے دوست تعاون کر رہے ہیں، وہی تعاون والے پیسے اٹھا کر میں انہیں دے آتا ہوں، کچھ اپنی طرف سے دے دیتا ہوں، گاڑی دے دیتا ہوں، اور چیک کرتا رہتا ہوں خوراک کے حوالے سے، ان کے گھر میں ہر چیز پہنچا رہے ہیں۔ بچہ انشاءاللہ بہت جلد صحت یاب ہوگا، اپنی ٹانگوں پہ چلے گا، اور ہم صرف یہ کہیں گے انتظامیہ ضلع خانیوال کی انتظامیہ کو برائے مہربانی، کروڑوں روپے فنڈ آتے ہیں، یہ عوام تک پہنچ جائیں، اتنی بڑی بڑی بلڈنگیں موجود ہیں، ڈاکٹر تنخواہیں لے رہے ہیں، تو وہاں علاج کیا جائے۔ یہ تو ایک کیس ہے جو ہم وائرل کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں بذریعہ سوشل میڈیا، یا آپ لوگوں نے ٹائم نکالا، تو یہ ایک کیس نے کتنے اداروں کو دنگا کر دیا ہے، ہر ادارے میں کرپشن ہو رہی ہے، عوام کو سہولت نہیں مل رہی، اور باقی تھانہ کچہری میں انصاف کے مسائل ہیں، تو اگر غریب کو یہ چیزیں، جو ادارے ہیں اپنا کام کریں ایمانداری سے، تو غریب خوشحال ہو جائے گا۔ تو ہم یہ کام رب کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، کام لینے والی ذات اللہ کی ہے، جذبہ پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اور ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ہم سے ایسے ہی کام لیتا رہے، اور آپ دوستوں کا شکریہ جنہوں نے تعاون کیا۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ کبیر والا کے سینئر صحافی امین وارثی صاحب موجود ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ عدنان کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں۔ جی، میں عدنان کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ انتہائی غریب بچہ ہے، اور وہ ساری فیملی غربت کا شکار ہے۔ جب ارشد سنگا صاحب کے ساتھ میں ان کے گھر گیا اور میں نے دیکھا کہ ان کے گھر کی 4 دیواری بھی نہیں ہے، تو مجھے بہت افسوس ہوا، اور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ خدارا آپ انتظامیہ کو کہیں اور احکامات جاری کریں، ان کے گھر کی 4 دیواری کا کوئی کم از کم بندوبست کروا دیں۔ حکومت پنجاب جو ہے ان کے پاس بے پناہ اختیارات ہیں، بے پناہ فنڈز ہیں، اور ڈپٹی کمشنر خانیوال صاحب کا بھی شکریہ، انہوں نے شروع میں جو ہے وہ ایکشن تو لیا۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ ان کے احکامات پر محکمہ صحت نے پوری طرح عمل درآمد نہیں کیا، اور اس کا علاج وہاں پر مفت کرنے کی بجائے، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مفت علاج کرنے کی بجائے اس کو جو ہے وہ ریفر کر دیا۔ لیکن اب یہ ہے کہ اس کا علاج تو ہو گیا، اور مزید جو ہے اس کی دیکھ بھال بھی یہ مخیر حضرات ارشد سنگا صاحب ہیں اور دوست ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن ان کے گھر میں بہت غربت ہے، اس کا والد جو ہے وہ بے روزگار ہے، اور 3-4 بچے ہیں، 2.5 مرلے کا گھر ہے، گھر میں بہت غربت ہے، آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا۔ تو حکومت پنجاب جو ہے وہ اگر چاہے تو ان کے گھر کی 4 دیواری کم از کم بنوا سکتی ہے، یہی میری اپیل ہے کہ ان کی کم از کم مسائل کم ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ تھی عدنان کی سٹوری، تو اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ زاہد سندھو کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔